गुजारे कैसे जिंदगी, आओ उलमा से पूछ ले, आए जो मुश्किल पेश कोई, आओ उलमा से पूछ ले। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, दारुल इफ्ताह अहले सुन्नत सिलसिले में मरहबा कहते हैं। मुफ्ती साहिब हमारे साथ मौजूद हैं। दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मुझ पर सुबह व शाम 10-10 बार दुरूद पाक पढ़ा, उसे क़यामत के दिन मेरी शफाअत मिलेगी। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम। कॉल कुछ हमारे पास मौजूद हैं। पहली कॉल सिलसिले का हिस्सा बनाते हैं जी। मुफ्ती साहब की बारगाह में सवाल अर्ज़ ये है कि अगर ये रुखसती से पहले निकाह हो गया हो, रुखसती नहीं हुई हो, अगर शौहर का इंतकाल हो जाए, क्या औरत इद्दत गुजारेगी? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इद्दत वफ़ात का जहाँ तक ताल्लुक़ है, इसमें ये नहीं देखा जाता कि रुखसती हुई है या नहीं हुई। ठीक है, अगरचे रुखसती ना हुई हो तो शोहर का इंतकाल हो जाए निकाह सही के बाद, तो उस सूरत में औरत पर इद्दत गुजारना लाजिम है। ठीक है, 4 महीने 10 दिन उसने इद्दत गुजारनी होगी। तो तलाक की इद्दत में ये देखा जाता है कि रुखसती है, खलवत हुई थी या नहीं, लेकिन इद्दत वफ़ात में ये चीज़ नहीं देखी जाती। हत्ता यहाँ तक लिखा है शोहर नाबालिग ही हो, उसका इंतकाल हो गया, ठीक है, तो फिर भी औरत पर जो है वो इद्दत लाजिम होगी, 4 महीने 10 दिन इद्दत गुजारेगी। ठीक है। अच्छा, ये जो इद्दत के हवाले से हम सुनते हैं कि शोहर के घर गुजारेगी, ऐसी सूरत में क्या वो शोहर के घर तो नहीं आएगा, आपके वालिदैन के घर? जी वहीं गुजार। तो ये मसला शोहर के घर वाला किन उस सूरत में होगा जैसे जहाँ मतलब मौत से पहले उसी घर में रहती थी शोहर के साथ, रुखसती हो गई थी वहीं रहती थी, ठीक है, तो उसी घर में इद्दत गुजारना लाजिम है। हत्ता कि अगर वो कुछ देर के लिए वहाँ अपने मेके गई हुई थी उसी शहर में, ठीक है, और शोहर का इंतकाल हो गया, तो उस पर लाजिम है कि वहाँ आए जहाँ शोहर के साथ रहती थी, सही, और वहीं इद्दत पूरी करे। ठीक है, ठीक है, जज़ाकल्लाह जी। एक और कॉल चलाइए। मेरा सवाल यह है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी बेटी थी? कुछ लोग कहते हैं कि नबी वसल्लम की सकी एक बेटी थी, 3 जो वो पहले हज़रत खदीजा कुबरा के पहले खामद में से थी। इसकी जरा वजाहत कर दीजिए। देखिए, बड़ी कंफ्यूजन है और कई लोग जो इस तरह की कंफ्यूजन पैदा करते हैं कि आप अलैहिस्सलाम की जो सगी बेटी हैं हकीकी वो एक ही हैं, हालांकि ऐसा नहीं है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की 4 सगी बेटियां थी, ठीक है, इसके अलावा सुतेली बेटियां भी थी, लेकिन 4 सगी बेटियां थी। हाते सईदा रुक़ैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, सईदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, सईदा उम्मे कुलसूम और सईदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा। तो ये 4 साहबजादियां थी, और ये चारों जो हैं हते सईदा खदीजा कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बतन से ही पैदा हुई। ठीक है, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जितनी भी औलादें हुई सिवाय हज़रत इब्राहीम के, उनके अलावा जितनी भी औलादें हुई, जितने भी बेटे बेटियां हुई, सब हज़रत सईदा खदीजा कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बतन से ही हुई हैं। सही, और ये चारों बेटियां हज़रत ज़ैनब, रुक़ैया, उम्मे कुलसूम, फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुन्ना, ये चारों हज़रत कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से हुई हैं। इन्हीं सगी बेटियां हैं, ठीक है, सुतेली बेटियां नहीं हैं। ठीक है। नात पढ़ने की उजरत यानी पैसे लेना कैसा है? देखें, इस मसले को पहले ही थोड़ा ये समझें कि देखें, इबादत पर, ताअत पर, इबादत पर उजरत लेना ये जायज़ नहीं। ठीक है, पहले तो किसी भी इबादत में उजरत लेना जायज़ नहीं था। जो मुतक़द्दिमीन उलमा हैं उन्होंने इसको हराम करार दिया। फिर वक्त के साथ साथ वक्त की ज़रूरत के पेश नज़र सिर्फ चंद चीज़ों की उजरत, इबादत की उजरत को जायज़ करार दिया गया है।
جس میں ضرورت تھی، حاجت تھی، جیسے امامت کی اجرت ہو گئی، ٹھیک ہے، قرآن پڑھانے کی اجرت ہو گئی، بیان کرنے کی اجرت ہو گئی، اسی طرح اذان دینے کی اجرت ہو گئی، تو ان کو فقہ کرام نے جائز رکھا ہے۔ باقی جو اس کے علاوہ جو عبادات ہیں اس کی اجرت جائز نہیں۔ تو اسی طرح یہ نعت خوانی بھی ایک عبادت ہے، تو نعت خوانی کی اجرت لینا یہ شرعی طور پہ حرام ہے۔ ٹھیک ہے، یعنی اگر فقط نعت پڑھنے کی اجرت جو لیتا ہے وہ شرعی طور پر جائز نہیں۔ ہاں اگر کوئی شرعی ہیلا کرتا ہے کہ وقت کا اجارہ کرتا ہے، وقت کا اجارہ کر کر جو ہے وہ وقت کی اجرت لیتا ہے تو وہ صورت جائز ہوگی، لیکن نعت پڑھنے کی اجرت لینا یہ جائز نہیں، حرام ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل نہیں لے سکتے۔ ایک اور سوال ہے کہ کیا واش روم میں بغیر دوپٹے کے جانے سے رزق تنگ ہوتا ہے؟ اسلامی بہن کا سوال ہے، تو اگر اسلامی بھائی تو بغیر ٹوپی وغیرہ کے جانے سے؟ سر ڈھانپ کر ہی جانا چاہیے، ٹھیک ہے، اسلامی بھائیوں کو اس کو بھی چاہیے سر ڈھانپ کر جائے، ٹھیک ہے، تو اسلامی بہن کو بھی سر ڈھانپ کر جانا چاہیے۔ ٹھیک ہے، لیکن اس حوالے سے تنگ دستی کے حوالے سے میں نے کہیں پڑھا نہیں اچھا، کہ اگر کوئی ننگے سر جائے تو تنگ دستی پیدا ہوتی ہے، اس حوالے سے کہیں نظر سے گزرا نہیں۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ جی۔ ایک اور کال سلسلے کا حصہ بناتے ہیں جی۔ میرا یہ سوال ہے، آج کل جو ہم شادی کے بچوں کو جہیز دیتے ہیں تو اس جہیز کا وہ ملکیت بچی کی سیدھی یا اس سے شور کی، جبکہ یہ ہوتا ہے اللہ نہ کرے طلاق کی صورت میں وہ جہیز کا سامان واپس آ جاتا ہے، تو اب وہ جو اس کا سامان وغیرہ وہاں سسرال میں پڑا رہا، استعمال بھی نہ ہوا، اس سے وہ زکوٰۃ جو بنے گی تو وہ بچی دے گی یا وہ اس کا چھوڑ دے گا؟ دیکھیں ہمارے ہاں عرف یہی ہے کہ جہیز عورت کی ہی ملکیت ہوتا ہے، اپنی بہن بیٹیوں کو جو جہیز دیا جاتا ہے وہ اس کی ملکیت میں ہی دے دیا جاتا ہے، عورت ہی اس کی مالک ہوتی ہے نہ کہ شوہر، یعنی خاص کر جو عورت اپنے گھر سے جو لے کر آتی ہے وہ عورت ہی اس کی مالک ہوتی ہے۔ طلاق کی صورت میں، خلا کی صورت میں جب شرعی طریقے سے خلا ہو تو ظاہر ہے وہ جہیز کا سامان وہ واپس کرنا ہوتا ہے۔ اگر بالفعل عورت کا انتقال ہو گیا ہے وہ جہیز کا سامان جو ہوگا اس کے ورثاء میں تقسیم ہوگا۔ ٹھیک ہے، لیکن جہیز کے سامان پر زکوٰۃ نہیں ہوتی۔ انہوں نے کہا کہ اگر وہ سامان استعمال نہیں ہوا، اگرچہ سارا سال استعمال نہ ہو، تو جہیز کے سامان پہ زکوٰۃ نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، سامان پہ زکوٰۃ جب ہوتی ہے جب کوئی سامان، کوئی چیز کسی نے بیچنے کی نیت سے لی ہو تو اس پر زکوٰۃ ہوتی ہے۔ اپنے استعمال کے لیے چیز لی ہے، چاہے برسوں ہی استعمال نہ ہو، ٹھیک ہے، اس پہ زکوٰۃ نہیں ہوگی۔ صحیح، لیکن یہ چیزیں اس کے لیے دیکھی جاتی ہیں جس کو ہم زکوٰۃ دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، مستحق زکوٰۃ، کہ اس کے پاس تو ایسی چیزیں نہیں ہیں ضرورت سے زائد کہ جو حاجت اصلیہ سے اس کی زائد ہیں اور 52.5 تولہ چاندی کے برابر ہیں، تو یہ چیزیں اس صورت میں دیکھی جاتی ہیں کسی کو زکوٰۃ دیتے وقت، لیکن خود پر زکوٰۃ فرض نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، چاہے کتنا ہی قیمتی سامان ہو، کتنی مالیت کا ہو، اگرچہ استعمال نہ ہوتا ہو، اگرچہ سال گزر جائے اور اپنے استعمال کے لیے خریدا یا جہیز کے طور پہ دیا گیا ہے، تو اس پر زکوٰۃ کسی پر نہیں ہے، ٹھیک نہ ہے، شوہر پر ہے نہ عورت پر ہے۔ ٹھیک ہے، زیور وغیرہ سونا چاندی اس پر وہ تو باہر صورت اس پہ تو ٹھیک ہے، زکوٰۃ ہوگی، وہ بھی اگر نصاب کے برابر جو شریعت نے بیان کیا ہے مقدار اس کے برابر ہوگی تو زکوٰۃ عورت پر لازم ہوگی۔ ٹھیک ہے جی۔ ایک اور کال چلائیے۔ امام کی آواز انسان سن رہا ہے، اگر آدمی جمعہ کی نماز اکیلا پڑھ لے اس میں کوئی حرج تو نہیں ہے؟ شاید گھر میں ہوگا کہ آواز آ رہی ہے اور گھر میں پڑھ لیں۔ دیکھیں جمعے کی نماز تو اکیلے نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے، جمعہ کی شرائط میں سے ایک شرائط یہ بھی ہے کہ امام کے علاوہ کم سے کم 3 مرد ہوں، یعنی ٹھیک ہے، مقتدی کم سے کم 3 مرد ہوں، تو اکیلے تو جمعہ ہوتا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اور اگر یہ اس سے مراد یہ لے رہے ہیں کہ یہ اپنے گھر پر ہیں اور گھر جو ہے مسجد سے بالکل متصل نہیں ہے، دور ہے، یعنی اتصال صفوف والی صورت نہیں ہے، صرف اسپیکر کے ذریعے سے جو آواز آ رہی ہے اس اپنے گھر میں رہ کر اقتداء کر رہے ہیں، تو اس صورت میں نماز نہیں ہوگی۔ ٹھیک ہے، نماز نہیں ہوگی۔ سوال یہ پوچھا جا رہا ہے کہ اسلام میں موسیقی کے بارے میں کیا حکم ہے؟ تو اس کی جواز کی صورت ہے؟ دیکھیں موسیقی اسلام میں یہ جائز نہیں، حرام ہے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح آلات موسیقی وغیرہ، صرف وہ دف بجانے کی اجازت تھی، وہ بھی بغیر جھانجھر والا، اور قواعد موسیقی پر نہ بجایا جائے، بجانے والی بچیاں ہوں، یہ کئی شرائط تھی۔ ٹھیک ہے، صرف وہ بجانے کی خوشی کے موقع پر، ان مواقع پر اجازت ہوتی تھی۔ تو اس کے علاوہ جو موسیقی ہے اس کو حدیث میں جو ہے حرام فرمایا گیا، ناجائز فرمایا گیا ہے۔ تو اب تو فی زمانے تو دف بھی بجایا جاتا ہے، وہ بھی اب والا دف نہ رہا، قواعد موسیقی پر بجایا جاتا ہے، جھانجھر والا ہوتا ہے،
لہذا یہ شرعی طور پر جائز نہیں. ٹھیک ہے جی. ایک اور کال چلائیے. سوال یہ پوچھنا ہے کہ میری راشن کی شاپ ہے، جیسے مجھ سے اکثر آتے ہیں لوگ اور مطلب لے کے چلے آتے ہیں کہ بھائی مجھے یہ دے دو، پیسے نہیں ہے، یہ ہے وہ مسئلہ ہے. تو میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ میں انہیں اس نیت سے دے سکتا ہوں کہ میں یہ زکوٰۃ کی نیت کر کے میں انہیں دے کے پھر زکوٰۃ کے پیسوں میں اسے ایڈ کر سکتا ہوں؟ جی دیکھیں، زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے رقم دینا ہی ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے. سامان بھی دے سکتے ہیں آپ. صحیح. کسی کے پاس کوئی کپڑے پڑے ہوئے ہیں یا جیسے یہ کہہ رہے ہیں کہ پاس راشن کی دکان ہے، کریانے کی دکان ہوگی، تو یہ راشن وغیرہ زکوٰۃ کے طور پہ دیتے ہیں، تو شرعی طور پہ یہ جائز ہے. ٹھیک ہے. کہ زکوٰۃ دینے کے لیے رقم ہی دینا ضروری نہیں، کوئی صحیح. اور چیز بھی دے سکتے ہیں، اور جو چیز دی ہے اس کی جو قیمت بنے گی اس حساب سے زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اب جبکہ یہ مستحق زکوٰۃ ٹھیک کو ہے، دی تو اب جائے. یہ کس قیمت کا اعتبار کریں گے؟ ایک تو یہ خرید کر لائیں اور ایک پہ بیچیں گے، اس کو نہ اس قیمت کے خرید کا اعتبار ہے نہ بیچنے کا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے نا، کیونکہ بیچنے میں تو کمی زیادتی ہو جاتی ہے. جی جی. اب اس چیز کی مارکیٹ میں جو ویلیو بنے گی جی. اس حساب سے جو ہے وہ زکوٰۃ ادا ہوگی. بیچنے کے لیے جو ویلیو بنے. جی. ٹھیک ہے. ایک اور کال چلائیے گا. دارالاسلام اہل سنت میں یہ سوال ہے کہ جس گھر میں فوتی ہو جائے، لوگ کہتے ہیں کہ 3 دن اس گھر کا کھانا پینا حرام ہے. اس کی مزید وضاحت فرما دیں، یہ کیا ہے اور کیا نہیں ہے؟ جی حضور. دیکھیں، جس گھر میں فوتگی ہو جائے اس گھر کا 3 دن کا کھانا انہوں نے پوچھا کہ لوگ کہتے ہیں کہ حرام ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے. گھر والے خود پکا کر کھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. شرعی طور پہ جائز ہے. ہاں، جو ممانت والی صورت ہے وہ ہے کہ ان دنوں میں دعوت والی صورت نہ ہو، جس طرح ہمارے یہاں رائج ہے کہ سب لوگ جمع ہو جاتے ہیں، قرب و جوار کے بھی جمع ہو جاتے ہیں اور کھانا پینا رہتے ہیں. جیسے دفنانے کے بعد لوگ جمع ہو جاتے ہیں، اس طرح سوئم میں جو ہے لوگ جمع ہو جاتے ہیں، دعا قرآن خوانی اور اس کی دعا کے لیے جمع ہوتے ہیں، وہ تو ٹھیک ہے. لیکن جو کھانے کا اہتمام ہوتا ہے وہ جو اغنیاء ہیں، جو غنی ہیں، صاحب حیثیت ہیں، ان کا کھانا جائز نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو یہ کھانا صرف فقراء اور مساکین کو ہی، مستحق کو ہی کھلانا چاہیے. ٹھیک ہے. اس طرح دعوت کی صورت میں کھلانے کی ممانت ہے، ورنہ فی نفسی کھانا کھانے کی، جیسے گھر والے جو ہے وہ خود ہی اہتمام کر رہے ہیں اپنے لیے کھانے کا، تو اس میں کوئی حرج نہیں. اسی طرح دور دراز سے، دیگر شہروں سے مہمان آئے ہوئے ہوتے ہیں، ان کے لیے اگر کھانے کا اہتمام کیا جاتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں. ٹھیک ہے جی. سوال یہ پوچھا جا رہا ہے کہ اگر کوئی بندہ جو ہے وہ 25 سال سے کبیرہ گناہوں میں پڑا ہوا ہے، تو اب وہ سچی توبہ کیسے کرے گا؟ کیا اس کے گناہ معاف ہو جائیں گے؟ دیکھیں، توبہ کی جو شرائط ہیں وہ اگر پائی جائیں، جو اس سے گناہ ہوا اس پر نادم ہو، اس گناہ کو چھوڑ چکا ہو، آئندہ نہ کرنے کا عہد ہو اور سچی توبہ کی جائے، تو اللہ تبارک تعالیٰ معاف فرمانے والا ہے. قرآن مجید میں موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف فرمانے والا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کا بھی معاملہ ہے تو ظاہر اس کی بھی تلافی کرنی ہوگی. کسی کا قرضہ دبایا تھا، کسی کو تکلیف اذیت پہنچائی تھی، تو اس سے بھی معاف کروانا ہوگا، یا قرض کی ادائیگی تھی وہ دینی ہوگی. ٹھیک ہے. تو یہ ساری چیزیں پائی جائیں اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سچی توبہ کی جائے تو اللہ تبارک تعالیٰ قبول فرمانے والا. بے شک بے شک. کوئی کسی کی اگر شادی ہوئی ہے اور 6 سال سے اس کا شوہر گھر پر نہیں آیا، کیا وہ لڑکی ایک دوسری شادی کر سکتی ہے؟ بالکل نہیں کر سکتی. اچھا. کیونکہ دیکھیں، یہ عوام میں یہ مشہور ہے کہ اگر میاں بیوی اتنے عرصہ جدا رہے ہیں جی جی تو جو ہے نکاح ختم ہو جاتا ہے. حالانکہ ایسا کچھ نہیں. ٹھیک ہے. میاں بیوی چاہے کتنا ہی عرصہ جدا رہیں، چاہے ناراضگی کی صورت میں ہی جدا رہیں، ٹھیک ہے. جب تک کوئی طلاق والی صورت نہیں ہوگی نکاح ختم کرنے والی، تو اس وقت تک نکاح ختم نہیں ہوگا. صحیح. یعنی جب تک شوہر طلاق نہ دے یا خلا نہ دے یا انتقال نہ ہو جائے، اس وقت تک جو ہے نکاح ختم نہیں ہوتا. یعنی محض چاہے کتنا ہی عرصہ میاں بیوی جدا رہیں، اس سے نکاح نہیں ٹوٹتا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. ایک اور کال چلائیے. جمعہ کی جو دوسری اذان ہوتی ہے، کیا اس کا جواب دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے؟ اگر دے سکتے ہیں تو کیا امام صاحب بھی دے سکتے ہیں یا نہیں، اور اس کے بعد جو دعا ہے وہ بھی مانگ سکتے ہیں یا نہیں؟ جی امام صاحب تو اذان کا جواب دے سکتے ہیں، ان کے لیے تو حرج نہیں ہے. ٹھیک ہے. وہ جواب بھی دے سکتے ہیں، دعا بھی پڑھ سکتے ہیں. مسئلہ ہے مقتدیوں کا کہ اس دوران جو ہے وہ خاموش رہیں گے. جس طرح خطبے کے لیے خاموش رہتے ہیں تو اذان میں بھی یہ خاموش رہیں گے، اذان کا جواب نہ دیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا نام گرامی سے اس میں گرامی آتا ہے، تو دل میں درود پاک پڑھ لیں. ٹھیک ہے. سوال یہ پوچھا جا رہا ہے کہ نماز میں سب رکعتوں میں سورہ اخلاص پڑھنا کیسا ہے؟ ساری رکعتوں میں قل هو اللہ احد ہی پڑھتا رہے.
देखें अगर तो उसे यही सूरत याद है तो ज़ाहिर है मजबूरी है, कोई हर्ज नहीं। ठीक है। और अगर और सूरतें भी इसे याद हैं तो इसे ऐसा नहीं करना चाहिए, खासकर फ़र्ज़ों में। नवाफिल में तो मसला नहीं है, फ़र्ज़ों में जो है इस तरह एक की सूरत की तकरार फुक़हा ने इसको मकरूह लिखा है। ठीक है। तो लिहाजा अगर और सूरतें उसे याद हैं तो दीगर सूरतें भी पढ़ता रहे, इस तरतीब से कि उल्टा कुरान पाक ना हो, यानी पहली रकात में जो सूरत पढ़ी है तो दूसरी रकात में उससे आगे वाली सूरत पढ़े, उससे पीछे वाली सूरतें ना पढ़े। ठीक है जी, एक और कॉल चलाएगा। 6 साल पहले तलाक का लफ्ज कहा हो और उसके बाद दोबारा फिर दूसरी दफा कहा तो क्या ये इसका कफारा क्या होगा? ये लफ्ज तलाक कहा है, कफारा क्या होगा? देखें अब बेहतर तो ये इस तरह फ़ोन पर जो है या कॉल करके रिकॉर्ड, तलाक का सवाल रिकॉर्ड ना करवाया जाए क्योंकि इसमें बहुत बारीकियां होती हैं, कई चीज़ें अब इन्होंने वजाहत बिल्कुल नहीं की। ठीक है। तलाक का लफ्ज़ कहा है तो कितनी दफ़ा कहा है, पूरे अल्फाज क्या थे। खैर एक मसला अर्ज कर देता हूँ। अब किसी ने 6-7 साल पहले एक तलाक दी थी और फिर शरी तरीके से रुजू कर लिया था इद्दत के अंदर अंदर ही, तो वो रुजू हो गया, उसकी बीवी ही है। ठीक है। लेकिन एक तलाक जो हो गई वो हो गई। ठीक है। अब पीछे अब दो रह उसके गई। पास जो है 2 तलाक का हक था। ठीक। अब 6-7 साल के बाद, 10 साल के बाद उसने दूसरी तलाक दे दी, एक और तलाक दे दी, तो वो पहली मिलाकर और ये मिलाकर 2 हो जाएंगी। ठीक है। शरीयत मुताहरा ने 2 तलाक तक रुजू का हक रखा है। ठीक है। फरमाया कि तलाक़ु मर्रतानी फ़इम्साकुम बिमारूफ़िन औ तसरीहुम बिइहसान। ये तलाक जो है वो 2 बार तक है, चाहे तो रोक ले चाहे तो आसान तरीके से छोड़ दे। लेकिन जब तीसरी तलाक दे दी तो उसके बारे में फरमाया कि फ़इन तल्लक़हा फ़ला तहिल्लु लहु मिन बादु हत्ता तनकिहा ज़ौजन गैरा, कि जब शोहर 3 तलाक दे दे, तीसरी तलाक भी दे दे, वो औरत उसे हलाल नहीं होगी जब तक कि दूसरे खावन के पास ना रहे। ठीक है, जज़ाकल्लाह। मज़ीद अगर मालूमात लेना चाहें तो दारुल इफ्ता अहले सुन्नत अगर आपके शहर में मौजूद है तो आप वहाँ तशरीफ़ ले आइए, मुफ्ती साहब से मिलिए और अपना मसला बयान कीजिए। क्या लड़का और लड़की अपनी पसंद से शादी कर सकते हैं? देखें, पसंद से शादी तो कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन इसका तरीका ये होगा अगर पसंद का इजहार अपने घर वालों से किया जाए सही, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। ठीक है। लेकिन आजकल जो तरीका राइज है कि आपस में पहले दोस्ती होती है फिर राब्ते होते हैं, तो ये शरीय तौर पे बिल्कुल जायज़ नहीं, गुनाह है। तो कई गुनाह के दरवाजे ये चीज़ें खोलती हैं। फिर आखिरकार फिर नौबत यहाँ तक पहुँचती है, वालिदैन राजी नहीं है तो कोर्ट मैरिज कर ली जाती है, जिसको फिर में भाग कर निकाह कर लिया जाता है। तो उसमें भी तफसील है कि बाज़ सूरतों में निकाह होता ही नहीं है, बाज़ सूरतों में हो जाता है। ठीक है। तो लिहाजा जो है अगर पसंद से मुराद ये है कि ठीक है कोई पसंद है जहाँ शादी करना चाहता है तो शरीय तरीके से घर वालों को आगाह करे, वो घर वाले उनका रिश्ता वहाँ लेकर जाएं, तो इस तरीके वालिदैन की रजामंदी से ये सारे काम किए जाए। ठीक है, ठीक है, जज़ाकल्लाह जी। एक और कॉल चलाएगा। है कि ये जो फर्ज नमाज के नफल होते हैं क्या वो बैठकर अदा कर सकते हैं? जी देखें, नफिल में क़याम जो है वो फर्ज नहीं है, बैठकर अदा कर सकते हैं। अगरचे जो है खड़े होने पर कादिर हो फिर भी बैठ के अदा कर सकते हैं, लेकिन बैठ कर अदा करेंगे तो खड़े होने की बनिस्बत से आधा सवाब मिलेगा। ठीक तो है, बैठ कर भी अदा करना जायज़ है। ठीक है। सवाल ये पूछ रहे हैं कि क्या मस्जिद की छत पर मदनी चैनल की डिश रख सकते हैं? नहीं रख सकते। ठीक है, मस्जिद की छत के ऊपर इसको रखने की इजाज़त नहीं है। मस्जिदों के अंदर भी मदनी चैनल चलाने की इजाज़त या कोई भी इस तरह की चीज़ है, डिवाइस है, तो उसकी इजाज़त नहीं होती। जी एक और कॉल चलाइए। सवाल पूछना चाहता हूँ, मेरी वालदा नमाज पढ़ती है, पढ़ते पढ़ते जो सूरतें होती है ना बीच में वो भूल जाती है, कभी तो ज्यादा सूरतें पढ़ जाती है कभी कम पढ़ती है, इसमें गुनाह तो नहीं है ना? ये प्लीज बता दें आप। ये हो सकता, देखें भूल जाने की सूरत में खैर गुनाह तो नहीं है। अब वो किस तरह भूल जाती हैं ये नहीं, शायद उनको याद नहीं रहता मैंने पढ़ी हैं या नहीं पढ़ी, तो इस सूरत में अगर एक से ज़्यादा भी सूरतें पढ़ लेती हैं तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। और अगर जो है इस तरह उनको बिल्कुल कुछ याद ही नहीं आता, भूल जाते हैं आगे पढ़ना है, इस दौरान जो है सोचने में जो है खामोश रहते हुए 3 सुबहान अल्लाह कहने की मिकदार गुजर जाती है, तो इस सूरत में उन्हें चाहिए कि आखिर में जो है वो सद्दा साहब कर लिया करें, नमाज हो जाएगी। ठीक है। सवाल ये पूछा जा रहा है कि क्या गिरवी मकान खरीद सकते हैं? गिरवी रखवा और उसको भी खरीद लें। देखें, गिरवी मकान खरीदना तो उसी सूरत में जायज़ है जब मालिक की तरफ से इजाज़त हो। ठीक है, ठीक है ना? मालिक से मुराद वो कि जिसने गिरवी रखवाया था, ठीक है, जिसने कर्ज लिया था। लेकिन यहाँ उसकी भी इजाज़त दरकार होगी क्योंकि इसने कर्ज दिया हुआ उसकी जगह ये है, तो बायमी रजामंदी से
गिरवी रखवाने वाला और जिसके पास रखवाया गया, अगर ये दोनों बाहिमी रजामंदी से इस मकान को बेचना चाहें तो बेच सकते हैं। ठीक है। लेकिन आजकल जिस तरह गिरवी रखाया जाता है वो तरीका जायज नहीं है। वो तरीका ये है कि लोग कर्ज लेते हैं, कर्ज लेके अपना मकान रहने के लिए दे देते हैं या जमीन देते हैं कि आप इसको इस्तेमाल करते रहें जब तक मैं आपका कर्ज ना लौटाऊं। तो ये शरीयतों पे हराम है, सूद है, क्योंकि कर्ज पर नफे वाली सूरत है ना। जब तक मैं आपका कर्ज नहीं लौटाऊं, आप जो मेरा मकान, मेरी जमीन जो है बगैर उजरत के, बगैर किराए के ये जो है वो रखे उसको इस्तेमाल करें, तो शरीय तौर पे ये जायज नहीं। ठीक है। तो आजकल क्योंकि रखवाया ही इसी नीयत से जाता है, यानी गिरवी इसीलिए लिया जाता है कि उसको इस्तेमाल करेंगे। ठीक है। तो ये शरीय तौर पे जायज नहीं है उसका इस्तेमाल करना। हालांकि वो सिक्योरिटी के तौर पर था कि कर्ज वापस मिल जाए, ना कि उसको इस्तेमाल करने की इजाजत थी। तो मुफ्ती साहब ने जो इरशाद फरमाया इसके मुताबिक ही अमल करना चाहिए, और जो इस तरह कर चुके हो तो चाहिए कि वो तौबा करें और जो तरीका कार शरीयत ने बयान फरमाया उसी के ऊपर अमल फरमाएं। ये एक और कॉल चलाइए। कोई भी काम करने के लिए ठेकेदार वगैरह या जिस तरह प्रॉपर्टी डीलर वगैरह कोई काम करते हैं तो उसके लिए एडवांस पेमेंट लेते हैं या बयाना लेते हैं, तो क्या उसको अगर वो उनकी डील कैंसिल हो जाती है तो बाद में उसको वापस करना या उसको डबल वापस करना ये जायज है या नाजायज है? जी हुजूर। देखिए आजकल जो हमारे यहाँ तरीका राइज है कि डील होती है तो शुरू में बयाना दे दिया जाता है। ठीक है। अगर खरीदने वाला जो है वो उसको कैंसिल करता है तो उसका बयाना जब्त हो जाता है, और अगर जो फरोख्त करने वाला है, बेचने वाला, अगर वो मना करता है तो उसे डबल बयाना देना पड़ता है। तो ये दोनों सूरतें नाजायज और हराम। ठीक है। अगर सौदा कैंसिल कर दिया तो शरीय तौर पे लाजिम होगा जो बयाना उसने दिया है वो उसको वापसी कर दे। ठीक है। अगर बेचने वाला इनकार कर रहा है और खरीदने वाला भी इस पर राजी है, ठीक है, कैंसिल करता है बाहिमी रजामंदी से, तो उसे डबल नहीं ले सकता, सिर्फ जितना उसने बयाना दिया था उतना ही ले सकता है। तो लिहाजा जो सूरतें हमारे यहाँ राइज हैं शरीय तौर पर जायज़ नहीं। उनके सवाल का एक पहलू ये भी था कि एडवांस में पैसे दे दिए, तो अगर तो वो काम क्योंकि जो प्रॉपर्टी डीलर होते हैं ये कमीशन के हकदार जब ही होते हैं कि जब वो काम हो जाए। अब काम हो जाए तो उनको कमीशन मिलेगा। अगर बिलफर्ज किसी को काम करने के लिए पैसे एडवांस दे दिए थे लेकिन काम उसने किया नहीं, तो लिहाजा वो पैसे उससे वापसी करने होंगे, वापस मिलेंगे। ठीक है जी। सवाल ये पूछा जा रहा है कि क्या कब्र पर अगरबत्ती लगा सकते हैं खुशबू के लिए? नहीं लगा सकते। अगरबत्ती वगैरह लगाने की जरूरत हो तो कब्र से हट के लगाएं, कब्र के ऊपर नहीं लगा सकते। एक और कॉल चलाइएगा। मैंने ये पूछना था कि नमाज में सजदा साहब कब लाजिम होता है? कब सजदा साहब लाजिम? देखिए नमाज के अंदर जो वाजिबात है, नमाज के वाजिबात, अगर कोई नमाज के वाजिबात में से कोई वाजिब भूले से छोड़ दे, ठीक है, भूल जाए, तो ऐसी सूरत में जो है वो सजदा साहब लाजिम होता है। ठीक है। और अगर जानबूझ के कोई वाजिब छोड़ेगा तो फिर सजदा साहब से काम नहीं चलेगा और फिर नमाज लौटानी होगी। इसी तरह कोई फर्ज अगर कोई छोड़ता है तो फिर भी सजदा साहब से काम नहीं चलेगा, उस फर्ज को अदा करना पड़ेगा। फर्ज अदा नहीं किया नमाज ही ना हुई। तो सजदा साहब सिर्फ वाजिबात के छूट जाने के होता है। जैसे मिसाल कोई सूरत मिलाना वाजिब है, फर्जों की पहली दूसरी रकात में सूरत नहीं मिलाई, भूल गया, तो दुआए कुनूत जो है वितर में पढ़ना वाजिब है, वो भूल गया, रुकू में चला गया, तो ये आखिर में इस सूरत में सजदा साहब करेंगे। सजदा साहब से मुराद ये है कि आखिरी तहियात में तहियात पढ़ के सीधी तरफ एक सलाम फेरा, फिर दो सजदे किए, फिर दोबारा तहियात दुरूशी वगैरह पढ़ के सलाम फेर दिया। सही। ये जब होता है जब नमाज का कोई वाजिब भूले से रहे। ठीक है। नमाज के वाजिबात हैं क्या, ये भी तो मालूम होना जरूरी है। इसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह अमीर अहले सुन्नत की बहुत ही प्यारी किताब नमाज के अहकाम ये खरीद लीजिए। इसके अंदर मुख्तलिफ रसाइल हैं जिसमें नमाज के हवाले से भी मसाइल मौजूद हैं। इंशाल्लाह नमाज के जो वाजिबात हैं, मकरूहात हैं, नमाज तोड़ने वाली चीज़ें, नमाज में क्या क्या चीज़ें सुन्नत हैं, क्या मुस्तहब हैं, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल आपको इस किताब के ज़रिए मालूम होगी। और अगर आप इन चीज़ों का प्रैक्टिकल सीखना चाहते हैं और अच्छे अंदाज से सीखना चाहते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के मदनी मराकिज़ के अंदर नमाज कोर्स का भी एहतमाम किया जाता है। बहुत सारी जगहों पर अल्हम्दुलिल्लाह ये नमाज कोर्स होते हैं और चंद ही दिनों में अल्हम्दुलिल्लाह इन कोर्सेज़ के अंदर ये नमाज के मसाइल को सिखाया जाता है और भी बहुत सारी सुन्नतें और आदाब सिखाई जाती हैं। तो अगर आप नमाज कोर्स करना चाहें तो आप अपने इलाके के जो जिम्मेदारान हैं उनसे रब्ता फरमाइए, इंशाअल्लाह आपको रहनुमाई कर दी जाएगी कि कहाँ कहाँ ये नमाज कोर्स हो रहे हैं, और ये होते ही रहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल। आप जब भी आपके लिए मुमकिन हो तो रब्ता करेंगे तो इंशाअल्लाह कोई ना कोई सूरत बन जाएगी।
جی ایک میسج سلسلے میں شامل کرتے ہیں. اذان سے پہلے جو درود و سلام پڑھا جاتا ہے تو اس پڑھنے کے لیے کتنا وقفہ ہونا چاہیے اذان اور درود و سلام کے درمیان؟ اذان سے پہلے درود پاک پڑھنا جائز ہے، لیکن معمولی سا تھوڑا سا اگر وقفہ کریں چند سیکنڈ کا، تھوڑا ٹھہر کر پھر اذان دی جائے تاکہ کوئی اس کو اذان کا حصہ نہ سمجھے، تو لہذا صلاۃ و سلام عرض کیا اور چند سیکنڈ ٹھہر کر پھر جو ہے اذان دی جائے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ایک اور کال چلائیے گا. ہمارا سوال مفتی صاحب سے یہ ہے کہ ہم نا بزنس شروع کرنے والے ہیں الیکٹرانک کا، یہ جو فرنیچر ہے نا سب قسطوں پر، یہ جو قسطوں پر دینا ہوتا ہے یہ سود میں نہیں آتا، یہ پوچھنا تھا. دیکھیں قسطوں میں جو چیز دی جاتی ہے وہ تو قسطوں پہ دینے کی وجہ سے سود نہیں ہوتا، یعنی آپ ایک چیز نقد لیتے ہیں تو اس کی قیمت اور ہے، ادھار لیتے ہیں تو اور قیمت ہوتی ہے، تو شرعی طور پہ جائز ہے. ٹھیک ہے. آپ نے ادھار چیز لے لی، قسطوں پہ لے لی، قیمت بھی طے ہے، کب تک ادائیگی کریں گے مدت بھی معلوم ہے، یہاں تک کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے. صرف اس وجہ سے کہ یار یہ قیمت قسطوں کی وجہ سے بڑھ رہی ہے تو اسی کی قیمت بڑھ رہی ہے اسی چیز کی، تو اس میں کوئی حرج نہیں. مسئلہ آتا ہے شرائط کا. قسطوں پہ دینے والے جو ہیں اب ان سے بھی عرض کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو اس طرح کی کوئی شرط نہ رکھیں کہ بھئی کوئی قسط اگر لیٹ کر دی، کسی نے تاخیر کر دی تو پلنٹی ہوگی، جرمانہ. یہ تقریباً ہر قسطوں والے یہ شرط رکھتے ہیں، تو شرعی طور پہ یہ جائز نہیں ہے، اور اس شرط کی وجہ سے وہ خرید و فروخت بھی جو ہوتی ہے وہ فاسد ناجائز ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. جی سوال یہ پوچھا گیا کہ نماز کے دوران آنکھیں بند کر کے نماز پڑھنا یہ کیا ہے؟ ویسے تو فقہاء کرام نے لکھا ہے کہ آنکھیں بند کر کے نماز پڑھنا یہ مکروہ ہے. ٹھیک ہے. لیکن جو ہے اگر خشوع خضوع سے حاصل ہوتا ہے، صحیح. آنکھیں بند کرنے میں نماز پہ زیادہ توجہ رہتی ہے، خشوع خضوع حاصل ہوتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں، بلکہ افضل ہے کہ آنکھیں بند کر کے پڑھے ایسی صورت. ٹھیک ہے. ورنہ بلا ضرورت ایسے آنکھیں نہیں بند کرنا چاہیے. آنکھیں بند نہیں کرنی چاہیے تو کہاں ہونی چاہیے آنکھیں، کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں قیام میں ہے تو سجدے کی جگہ پر ہونے چاہیے. ٹھیک ہے. رکوع میں ہے تو پاؤں کی جانب ہو. صحیح. ٹھیک ہے نا. اس طرح اتحیات میں بیٹھے ہیں تو گود کی جانب ہو. صحیح. تو اگر جو ہے خشوع خضوع حاصل ہوتا ہے اسے آنکھیں بند کرنے میں زیادہ توجہ رہتی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں، بلکہ فقہاء نے کہا کہ اس صورت میں مستحب ہوگا کہ آنکھیں بند کر کے نماز پڑھیں. ٹھیک ہے جی. ایک اور کال چلائیے گا. استاد سے میرا یہ سوال ہے کہ آج کل یہ عموماً لوگوں میں مشہور ہے کہ انگلیوں کی نا جڑوں میں تھوڑا تھوڑا ماس میں خراب ہوتا ہے، اس کو ٹھیک کرنے کے لیے عوام الناس پہن لیتے ہیں جی لوہے کا کوئی چھلا وغیرہ پہن لیتی ہے، تو یہ چھلا پہننا کیا جائز ہے؟ جی حضور. لیکن حدیث پاک میں ہے کہ ایک شخص حاضر ہوئے تو انہوں نے جو ہے پیتل کی انگوٹھی پہنی ہوئی تھی، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ کیا بات ہے کہ تم سے بت کی بو آ رہی ہے، تو انہوں نے اس کو پھینک دیا. پھر بعد میں انہوں نے لوہے کی انگوٹھی پہن لی، تو پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ کیا بات ہے کہ تم نے جہنمیوں کا زیور پہنا ہوا ہے، تو آپ نے وہ انگوٹھی پھینک دی. پہ عرض کی حضور کس چیز کی انگوٹھی بناؤں؟ فرمایا کہ چاندی کی، اور وہ بھی ایک مسکال پورا نہ ہو. ٹھیک ہے. ایک مسکال کہتے ہیں یعنی 4.5 ماشا چاندی کا ایک مسکال ہوتا ہے، یعنی 4.5 ماشا پورا نہ ہو، 4.5 ماشا سے کم ہونی چاہیے. تو لہذا لوہے کا چھلا، لوہے کی انگوٹھی پہننا یہ ناجائز و حرام ہے مرد کے لیے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. سوال یہ پوچھ رہے ہیں کہ نماز پڑھتے وقت برے خیالات آتے ہیں، اس کے حوالے سے کیا حکم ہے؟ دیکھیں نماز کی طرف توجہ دی جائے. ٹھیک ہے. نماز شروع کرنے سے پہلے جو ہے وہ تعوذ پڑھا جائے، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم یہ پڑھ کر الٹے کندھے پر 3 دفعہ تھو تھو کر دیں. ٹھیک ہے. اور نماز میں جب نیت باندھیں تو نماز کے اندر جب جو ہم اذکار پڑھتے ہیں، جو صورتیں پڑھتے ہیں، اس کو کوشش کریں ترجمے سے یاد کرنے کی، اور اس کے ترجمے کی طرف ہی ہماری توجہ رہے گی، تو اس طرح جو ہے ہمارے خیالات جو ہے کم ہوں گے اور نماز کے اندر ہماری توجہ رہے گی. ٹھیک ہے. سوال یہ پوچھا ہے کہ اگر کسی کا شوہر وفات پا گیا ہو اور اس کی کوئی اولاد بھی نہ ہو تو کیا وہ عورت شادی کر سکتی ہے، دوسری شادی کر سکتی ہے؟ بالکل کر سکتی ہے. عورت شوہر کا انتقال ہو گیا تو عدت گزار کر بالکل نکاح کر سکتی ہے. اولاد ہو بھی عدت باہر صورت گزارنی، عدت تو باہر صورت گزارنی ہے. ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے. وفات کی جیسا پہلے سوال میں کہا تھا کہ چاہے رخصتی ہوئی ہو یا نہ ہوئی ہو، باہر صورت شوہر انتقال کر گیا ہے تو عدت فرض ہے. 4 مہینے 10 دن عدت گزارے گی. اگر کوئی عورت حاملہ ہو تو بچہ پیدا ہونے تک عدت ہوگی. اب انہوں نے سوال یہ کیا کہ اگر بچے نہ ہو تو شادی کر سکتی ہے، اگر بچے ہوں بھی تب بھی کر سکتی ہے. شریف طور پہ جائز ہے شادی کرنا. ٹھیک ہے جی. یہ ایک اور کال چلائے گا.
मेरा सवाल ये है कि घर में जो बच्चे नमाज पढ़ते हो तो उसको जमात करने की जरूरत है या नहीं है? बच्चियों के लिए उन्होंने पूछा। नहीं, घर में बच्चियां जो नमाज पढ़ती हैं, ख्वातीन नमाज पढ़ती हैं, तो इनके लिए जमात की हाजत नहीं है। ठीक है। और वैसे भी औरतों की जमात तो वैसे ही मकरूह है कि औरत ही औरत की जमात करवाए। ठीक है। लिहाजा वो अपनी तन्हा ही नमाज पढ़ेंगी। ठीक है, अकेले ही नमाज पढ़ेंगी। मीठे मीठे इस्लाम भाइयों, सिलसिला आपने मुलाहजा फरमाया। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाहिन नबील अमीन। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। गुजारे कैसे जिंदगी, आओ उलमा से पूछ ले। आए जो मुश्किल पेश कोई, आओ उलमा से पूछ ले।